ان बेशर्मों को सोचना चाहिए कि आप हकीकत को समझो, जानो आप हकीकत को, शख्सियत परस्ती से बाहर निकलो। अब पटवारी ये भी नहीं कह सकते कि हाफिज साद रिजवी साहब चाबी वाला खिलौना है, ये एस्टेब्लिशमेंट की पैदावार है, क्योंकि इस टाइम एस्टेब्लिशमेंट तो पीडीएम के साथ है, पटवारियों के साथ है, तो यकीनन पटवारी ये कहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आखिर हाफिज साद रिजवी साहब ने ऐलान कर दिया, पीडीएम हुकूमत को 10 तारीख तक अल्टीमेटम फिर दे दिया, अगर 10 तारीख को आप पेट्रोल की कीमतें कम नहीं करेंगे तो 11 तारीख को हम इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च करेंगे। अब पहले 2 बार जो हाफिज साद रिजवी साहब ने अल्टीमेटम दिया था और जो अब दिया था, इसमें फ़र्क क्या है नाज़रीन? इस फ़र्क में आप लोगों के सामने रखूंगा कि हाफिज साद रिजवी साहब ने पहले भी अल्टीमेटम दिया था, हुकूमत ने कोई ख़ास उसके ऊपर अमल नहीं किया था, 5 रुपए सिर्फ कीमत बढ़ा के फिर उसने कम करके फिर उसने बढ़ा दी थी। अब क्या हुकूमत इसके ऊपर एक्शन लेगी या नहीं लेगी, तो साद रिजवी साहब क्या करेंगे, इसके ऊपर बात करेंगे। और बहुत सारी बातें की हैं हाफिज साद रिजवी साहब ने, इमरान खान के ऊपर इल्ज़ाम लगाया है, कुछ बड़े बड़े इंकशाफ किए हैं हाफिज साद रिजवी साहब के ऊपर, यानी कि आगे क्या इल्ज़ाम लगने वाला है, क्या उसको लक़ब मिलने वाला है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन हाफिज साद रिजवी साहब की जो सियासत है ना, वो दिन ब दिन मैच्योर हो रही है। यकीन माने नाज़रीन कि मुझे ऐसे नहीं लगता था, कम अज़ कम मैं ये नहीं सोचता था, मैं ये सोचता था कि हाफिज साद रिजवी साहब 26-27 साल नौजवान है, ये बहुत सारी गलतियाँ करेंगे, बहुत सारे अनमैच्योर फैसले करेंगे, जिसकी वजह से तहरीक लबैक वालों को तनकीद का निशाना बनाया जाएगा और उनको मुखालफिन का मुकाबला करना मुश्किल हो जाएगा। लेकिन हाफिज साद रिजवी साहब जो चाल चल रहे हैं, यकीन माने कि वो बहुत ज़बरदस्त चाल चल रहे हैं। आज उसने लॉन्ग मार्च का ऐलान क्यों किया कि हाफिज साद रिजवी साहब इस पेट्रोल को लेकर, आप लोगों को मालूम है कि रमज़ान शरीफ से पहले भी हाफिज साद रिजवी साहब ने एहतजाज भी किया था और शटर डाउन कॉल का भी ऐलान किया था। तो उस टाइम मैंने वीडियो बना के यही कहा था कि हाफिज साद रिजवी साहब को चाहिए कि वो एक अलामती कॉल दे, एहतजाज करे, लोगों का रिस्पॉन्स देके फिर जाके वो एक फाइनल कॉल दे। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह हाफिज साद रिजवी साहब ने वही किया जो मेरी दिली ख्वाहिश थी, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा खुशी होती है कि हाफिज साद रिजवी साहब बहुत बेहतरीन चाल चल रहे हैं। नाज़रीन, सबसे पहले आप लोग सुनो कि हाफिज साद रिजवी साहब ने कैसे अल्टीमेटम दिया, 11 तारीख को उसने क्या कहा है, और साथ साथ उसने पीटीआई को भी रगड़ा लगाया है, पीडीएम को भी, किसी को नहीं माफ़ किया है, किसी को भी उसने माफ़ नहीं किया है, सबको ठोक के रख दिया है उसने। तो पहले वो सुनो, फिर जाके आगे बात करते हैं कि हाफिज साद रिजवी साहब ने और कौन सी बातें की हैं। सबसे पहले वो सुनो ना। नाज़रीन, एक छोटा सा क्लिप और भी आप लोगों के सामने रखूंगा इसी वीडियो का। हाफिज साद रिजवी साहब ने क्या कहा है कि भाई हम दरख्वास्त कर रहे हैं, यानी कि रिक्वेस्ट कर रहे हैं आप लोगों को कि आप लोगों के पास 10 तारीख तक टाइम है, आप सोच लो, नहीं तो 11 तारीख को हम आ रहे हैं, और हम वो नहीं हैं जो गुजर खान से वापस आ जाएं, जो आज़ादी लेने के लिए गए थे। यानी कि जो आप लोगों को मालूम है कि गुजर खान से कौन वापस आ रहा था, जो लाहौर से डांस करते करते गुजर खान तक पहुंचे थे, फिर हकीकी आज़ादी मार्च को ख़त्म करके वो वापस चले गए थे। यानी कि नाचने वालियों के जो बच्चे होते हैं वो हकीकी आज़ादी की जंग नहीं लड़ सकते। तो हाफिज साद रिजवी साहब ने कहा है हम वो नहीं हैं, ये मत समझना। पीडीएम को वार्निंग दे रहा था कि हम पीटीआई वाले नहीं हैं, हम आएंगे तो फिर हम वापस नहीं जाएंगे। लेकिन इसी क्लिप में एक 10 सेकंड का क्लिप है कि हाफिज साद रिजवी साहब जब ये ऐलान करने वाले थे अल्टीमेटम, जो ख़ास वो पॉइंट था, तो उस टाइम कारकुन जो ख़ास कर जो रहनुमा, सीनियर रहनुमा स्टेज के ऊपर बैठे हुए थे, तो वो किस तरह खामोशी से सुन रहे थे और बड़ी शिद्दत से उनको उन अल्फाज का इंतज़ार था कि हाफिज साद रिजवी साहब वो अल्फाज जल्दी मुंह से निकालें। फिर उनका जो रिएक्शन था वो देखो, फिर आगे जाके बात करते हैं। नाज़रीन, आप लोगों ने बेसब्री का अंदाजा लगाया कि तहरीक लबैक के जो मेन क़यादत है, कारकुन नहीं, जो मेन क़यादत है, कि इमरान खान ने जब रावलपिंडी में कहा था कि मैं असम्बलियाँ तहलील करता हूँ या लॉन्ग मार्च का ऐलान करता हूँ या आज़ादी मार्च का, तो इतना रिएक्शन सीनियर क़यादत की तरफ से किसी के नहीं आया था। जो तहरीक लबैक की सीनियर क़यादत है वो बड़ी बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। इस चीज़ का आप लोगों ने खूब अंदाज़ा लगाया। बाकी नाज़रीन,
سعد رضوی صاحب نے اور بہت ساری باتیں کی ہیں. ایک اس نے بہت بڑا انکشاف کیا ہے, وہ انکشاف ہے جہاں عمران خان کے اوپر الزام ہے. اس نے کہا ہے کہ عمران نیازی اسٹیبلشمنٹ کا روحانی اور جسمانی صاحبزادہ ہے. روحانی تو سمجھ آتی ہے, جسمانی کا وہ کہے کہ مجھے تو کم از کم اس چیز کا علم نہیں ہے کہ عمران خان کا جو والد صاحب تھا اس کا فوج سے تعلق تھا, جو اس کے دادے کا فوج سے تعلق تھا. لیکن اب سعد رضوی صاحب نے کہہ دیا ہے جسمانی تعلق بھی عمران خان کا فوج سے ہے. تو اب اللہ ہی بہتر جانتا ہے, آپ لوگ کمنٹس کر کے بتا سکتے ہیں, مجھے تو معلوم نہیں ہے. اچھا, اس کے اوپر بہت دلچسپ کمنٹس کیے ہیں لبیک کی طرف سے, میں ان کی طرف تو نہیں جانا چاہتا ہوں, لیکن کچھ ایسے جو ہیں جو میں آپ لوگوں کے سامنے نہیں رکھ سکتا ہوں. اس کے بعد ناظرین, سعد رضوی صاحب نے کہا کہ اگر تم ہمیں لینے آؤ گے تو دنیا کی کوئی ایسی کرنسی بنی ہی نہیں جو بابا جان کے کارکن کی جوتی بھی خرید سکے. حافظ سعد رضوی صاحب نے کہا. اس کی واضح دلیل اور ثبوت کچھ دن پہلے سمیع ابراہیم کا میں بیان سن رہا تھا, شیخ رشید کا بھی بیان تھا, عمران خان کا بھی بیان تھا کہ جب حافظ سعد رضوی صاحب جیل میں تھے تو عمران خان نے کہا تھا کہ ہم نے بہت کوشش کی ان کے ساتھ بات کرنے کی, ان کے ساتھ مذاکرات کرنے کی, کسی طریقے سے کوئی ڈیل ہو جائے, لیکن یہ ماننے کے لیے تیار نہیں تھے. سمیع ابراہیم نے بھی کہا ہے کہ میں چیلنج کرتا ہوں حکومت کو. اس ٹائم سمیع ابراہیم نے کہا تھا, شیخ رشید کو کہا تھا کہ ڈالے بھر بھر کے لے کے گئے, پیسوں کی لالچ دی گئی, حافظ سعد رضوی صاحب کو سینٹ میں ٹکٹ دی گئی, یعنی کہ الیکشن کے حوالے سے کہا گیا تھا کہ آپ اپنا حلقہ چوائس کر لیں, ہم وہاں سے آپ کو جتوا لیں گے. لیکن حافظ سعد رضوی صاحب نے کہا تھا کہ نہیں, ہم ایسا نہیں کر دیں گے. یہی تو رہا تھا کہ تحریک لبیک کی جوتی کو بھی کوئی نہیں خرید سکتا ہے. اب ناظرین, باتیں تو بہت ہی کی حافظ سعد رضوی صاحب نے, اب تھوڑا یوتھیوں کی چھترول بھی کر لیں کہ جو یوتھی کہہ رہے تھے کہ کہاں ہے سعد رضوی صاحب, اب ان کی غیرت. اگر آپ عمران خان کے جلسوں میں, عمران خان کے زمان پارک میں آپ اپنی بہنوں بیویوں کو نچا رہے ہو اس لیے کہ عمران خان آ جائے اور مہنگائی کم ہو جائے, پٹرول کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں, تو اب سعد رضوی صاحب پٹرول کے لیے نکل رہے ہیں, مہنگائی کے لیے نکل رہے ہیں, غریب عوام کے لیے نکل رہے ہیں. تو اگر آپ لوگوں میں واقعہ پاکستان کی, جو میں کہتا ہوں کہ آپ لوگوں کو پاکستان, عمران خان, اسلام اور عوام کی فکر نہیں ہے, عمران خان کی فکر ہے. اگر آپ لوگوں کو واقعہ پاکستان کی فکر ہے اور غریب عوام کی فکر ہے تو نکلو. اب ان کے پاس, تحریک انصاف والوں کے پاس تو کوئی جواب نہیں ہے. ہاں, وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اب یہ نکل رہے ہیں, ہمارا جو الیکشن تھا وہ الیکشن یعنی کہ ملتوی ہو جائے گا وغیرہ وغیرہ جو باتیں کریں گے. لیکن پٹواری کیا کہیں گے؟ اب پٹواری یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ حافظ سعد رضوی صاحب چابی والا کھلونا ہے, یہ اسٹیبلشمنٹ کی پیداوار ہے, کیونکہ اس ٹائم اسٹیبلشمنٹ تو پی ڈی ایم کے ساتھ ہے, پٹواریوں کے ساتھ ہے. تو یقیناً پٹواری یہ کہیں گے کہ بھئی سعد رضوی صاحب پی ٹی آئی کی بی ٹیم ہے, یعنی کہ لبیک بھی پی ٹی آئی کی بی ٹیم ہے, یا سعد رضوی صاحب کو عمران خان چابی دیتا ہے. تو ان بے شرموں کو سوچنا چاہیے کہ آپ حقیقت کو سمجھو, جانو آپ حقیقت کو, شخصیت پرستی سے باہر نکلو, حقیقت جانو کہ اس ٹائم پاکستان کا مخلص لیڈر کون ہے, اس ٹائم پاکستان کے ساتھ, اسلام کے ساتھ اور غریب عوام کے ساتھ کون کھڑا ہے, اور وہ کھڑا ہے تو وہ حافظ سعد رضوی صاحب کھڑا ہے. اب ناظرین دیکھتے ہیں 11 تاریخ کو کیا ہوتا ہے. اس سے پہلے اگر گورنمنٹ کوئی اعلان کرتی ہے, کوئی قیمتیں کم کرتی ہے تو ٹھیک ہے, نہیں تو اب لانگ مارچ ہوگا تو پھر دنیا دیکھے گی کہ جب یہ تحریک لبیک والے نکلتے ہیں تو پھر یہ مطالبات منوائے بغیر واپس نہیں آتے, اور کارکنوں کا جو جوش اور جذبہ تھا اس اعلان سے وہ بھی آپ لوگوں نے دیکھ لیا ہے. رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے سمیت ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ حافظ.